बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पर कुकिंग विद शबाना ने अपने बच्चों के लिए 2 पोर्शंस बनाने की अनाउंसमेंट की है। मगर यहाँ पर वो बहुत खुश हैं, ठीक है, उनकी खुशी है इसमें, मगर बहुत सारे क्वेश्चंस निकलते हैं। वो क्या क्वेश्चंस निकल रहे हैं कि जब वो इंटरव्यू दे रही थी तो मुअत्तर की शक्ल पे तो फूट रही थी गुलाब जामुन और लड्डू, मगर कुछ सवाल जो हैं वो जनरल कॉन्सेप्ट के हैं जो कि आ रहे हैं सबके दिमागों में। भाई, कुकिंग विद शबाना इतनी समझदार खातून है और एक तजर्बागार हैं और एज हैं, कोई नन्ही काकी तो नहीं है। उन्होंने अपने बेटों के लिए 2 पोर्शंस का डिसीजन ले लिया, मगर अब सवाल ये है क्या उनके घर में और लोग नहीं हैं, उनकी औलादों में 2 बेटियां नहीं हैं, और जो माँ बाप खुद इस एज में पहुंच गए हैं जब वो एक सहारे के मोहताज हैं। आप लोगों ने देखा है कि ये सब लोग जॉइंट फैमिली के तौर पे रहते हैं और सब लोग मिल के जुल के आ रहे हैं, जा रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, एक होम फैमिली है। अब ऐसा क्यों है कि कुकिंग विद शबाना अपने दोनों बेटों के लिए पोर्शंस बना रही हैं, जिसमें एक तहसीन का है, एक मोहसिन का है। अब यहाँ पे मोतर और मुंतहा के तो हो गए बल्ले बल्ले, और कुकिंग विद शबाना ने ये कहा कि बिल्कुल एक जैसा पोर्शन होगा ताकि आपस में किसी को इख्तलाफ ना हो या एहसास कमतरी ना हो। अब यहाँ पर सवाल ये होता है कि जिस वक्त ये पोर्शन बनेगा, जाहिर है इतनी जल्दी नहीं बनता, साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल लगते हैं, डिपेंड करता है उनकी फाइनेंशियली कंडीशन पर। अब पहला क्वेश्चन ये है कि कुकिंग विद शबाना के जो पोते हैं दोनों, मोहसिन के बेटे, उनसे तो ये दोनों बहुत ही ज़्यादा हिले हुए हैं, बहुत ज़्यादा फ्री हैं। हर वक्त ये मुअत्तर को पूछे ना पूछे लेकिन अपने पोतों को ये पूछते हैं। तो जब पोर्शन हो जाएंगे बिल्कुल अलग, तो क्या ये रह पाएंगे अपने बेटों के बगैर? और दूसरी बात ये कि अब आप एक बात बताएं, ये दोनों तो एजेड हैं, इन दोनों को ज़रूरत है अपनी औलादों की, और जब पोर्शंस बनेंगे तो बेटे तो चले जाएंगे अपने पोर्शंस में और जो ये माँ बाप होंगे वो यहाँ रहेंगे। तो उस वक्त जब एक टाइम है जब माँ बाप ने कुर्बानियाँ दी अपनी औलाद के लिए, और जब उनको ज़रूरत होगी अपनी औलाद की, तो क्या वो अकेले रह पाएंगे? खाने की, पीने की, सेहत की, जिस तरीके से आज आप जवान हैं, ज़ाहिर है आज से 4, 5 साल, 8, 10 साल बाद वो कंडीशन ना कुकिंग विद शबाना की होगी, ना उनके हस्बैंड मुकीम साहब की होगी। तो फिर क्या करेंगे वो लोग? ये सवाल पूछने का है ना। और फिर ऐसा नहीं हो सकता था कि कुकिंग विद शबाना ये जो घर है इसको सेल करके एक और पोर्शन अपने लिए भी नीचे रखते हैं। नॉर्मल यही होता है कि माँ बाप एक पोर्शन अपने लिए रखते हैं और 2 पोर्शन या 3 पोर्शन या 1 पोर्शन अपने बेटों को दे देते हैं ऊपर, ताकि वो इंसाफ से नहीं और बदतमीज़ी भी ना हो। तो ऐसा क्या उनके दिमाग में है कि उन्होंने अपने दोनों बेटों को उठा के इतनी दूर फेंक दिया? अब बेटे तो आज तक उन्होंने अभी तक कोई अपनी राय नहीं दी, लेकिन जो फेशियल एक्सप्रेशन मुअत्तर का है, तो भाई वो तो लड्डू फूट रहे थे उसके चेहरे पे और उसको कुछ भी नहीं अच्छा लग रहा था। उसको सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लग रही थी कि भाई पोर्शन मिल जाएंगे अलग अलग। अब सवाल ये पैदा होता है कि लोगों ने बेटियों का भी पूछा, अंबर और गुड़िया का, मगर देखें बुधवार हैं और अपनी बेटियों के बारे में हमेशा से उन्होंने ख्याल रखा है कि उनको आने में कोई प्रॉब्लम ना हो और भाभियाँ उनको तंग ना करें। तो उन्होंने अपनी बेटियों के लिए ये घर रखा है जिसमें वो खुद रह रही हैं। और ज़ाहिर है ये घर ऐसा है कि भाई अगर बेटियां आके रुकती हैं 10 दिन, 15 दिन, जितने भी दिन वो रुकें, तो इस घर में तो कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, क्योंकि जब भाभियाँ यहाँ नहीं होंगी तो ये तो उनका अपना पर्सनल रूम होगा, पर्सनल कमरा होगा, घूमना फिरना है अपने अम्मा अब्बा के साथ। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है कि ये खामोश नाराज़गी तो नहीं है, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि हो सकता है बेटे ना बोलते हों अपने माँ बाप के सामने, क्या चलो माँ बाप हैं अभी नहीं बोलो, बुरी बात है, लेकिन उनके दिल में कोई बात होती हो। तो यार अभी बात भी क्या होगी जब उनका एक ही घर है और उसमें तहसीन की शादी भी नहीं हुई हुई, तो जो है मोहसिन जो है वो रहता है अपनी बीवी के साथ नीचे। तो ऑब्वियस सी बात है कि उसमें इनइक्वालिटी तो होने से रही, जब घर ही नहीं है और अभी इतनी सी पोर्शन में रहने की जगह है तो वहाँ पे वो वहीं रखेंगी ना उसे। लेकिन यहाँ पे मुझे जो लग रहा है वो ये है कि यहाँ पर खामोश नाराज़गी है और सेपरेशन है अपनी बेटियों की और बेटों की।
اب بیٹیاں تو اسی گھر میں آئیں گی نا، جب پورشنز ہو جائیں گے تو بیٹیاں وہاں نہیں جائیں گی. یا مے بھی پاسبل ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوکنگ وتھ شبانہ جو ہیں اپنے ہی بیٹوں کے ساتھ وہاں رہنے چلی جائیں. محسن جو ہے وہ کافی اپنے ماں باپ کے ساتھ رہنے والا ہے، اور تحسین بھی امی کے پیچھے پیچھے گھومتا ہے. تو جب پورشنز بن جائیں گے تو ہم ایسی غلط فہمی میں نہ رہیں کہ جو ہے اماں اور ابا جو ہے وہ الگ رہیں گے. کیونکہ دیکھیں بنا کون رہا ہے، یہ ساری جو پراپرٹی جو ہے یہ اماؤنٹ لگ رہا ہے ماں باپ کا، بیٹوں کا نہیں ہے. تو ایکچولی میں رہیں گے ٹھیک ہے محسن اور جو ہے اس کا جو بڑا تحسین جو ہے وہ دونوں، مگر ایکچوئل میں جو محنت ہے، جو ایسٹ ہے وہ ان کے ماں باپ کا ہے. ہاں ٹھیک ہے، اگر اسلامی طور پہ دیکھا جائے تو وہ ایک طریقے سے اپنے بچوں کو دے رہے ہیں ان کا حق، مگر کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ اس گھر میں اگر اماں ابا جائیں تو ان کو منع کر دیا جائے بہوؤں کی طرف سے. خیر بہویں ایسی ہیں بھی نہیں، لیکن آنے والا وقت کچھ نہیں کہہ سکتا. اب رہا کوشچن بہنوں کا، تو بہنیں جب آتی ہیں تو بہت سوال ہوتے تھے کہ بھائی یہ تو ہر وقت آتی رہتی ہیں اور بھابھیوں پہ کام کرتے ہیں، بھابھیوں پہ برڈن پڑتا ہے. تو یہاں پہ کوکنگ شبانہ نے اس کا آسان سا یہ سوچا کہ بھائی ٹھیک ہے میری بیٹیاں اس گھر میں آ جایا کریں گی. سوال یہ ہو رہا ہے کہ اپنے بیٹوں سے الگ ہونے کا شوق کوکنگ شبانہ کو ہوا کیسے؟ جب پورشن 2 بن رہے ہیں تو کیا ایک پورشن وہ اپنے لیے نہیں بنا سکتی کہ جس میں کوکنگ وتھ شبانہ اور ان کے ہسبینڈ رہ لیں؟ اور ایک بات بتاؤں، چلو بیٹوں کے تو انہوں نے دونوں پورشنز ایکول بنا لیے، لیکن اگر اپنے لیے وہ ایک چھوٹا پورشن بھی بنا لیتی ہیں تو بہت ایزیلی رہ سکتی ہیں. کیونکہ ان کی کوئی اتنی زیادہ وہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ ینگ ہیں، ان کو ہر چیز چاہیے، یہ چاہیے. ماں باپ تو آپ کو پتہ ہے تھوڑا سا ریزرو ہو جاتے ہیں، اور پھر 1-2 کمرے ایسے بنا لیں کہ بھئی اگر گڑیا آ جائے یا امبر آ جائے تو 2 کمرے ان کے اپنے ہوں. مگر ایسی سچویشن یہاں پہ کیوں نہیں کریٹ ہوئی؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کے گھر میں بیہائنڈ دا اسکرین چل رہی ہے، کچھ پالیٹکس چل رہی ہے، کچھ دبی ہوئی ایسی باتیں جن کی وجہ سے وہ پریشان ہو گئی اور جن کی وجہ سے انہوں نے سوچا ہو کہ میں اپنے بیٹوں کو بالکل الگ کر دوں. اب جب ہو جائیں گے محسن اور تحسین الگ تو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ جب کوکنگ وتھ شبانہ رہیں گی بھی تو وہ صرف ایز اے مہمان بن کے جائیں گی، اور وہ اپنے گھر میں جس طریقے سے رہتی ہیں اس طریقے سے وہ نہیں رہیں گی. پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جیسے ابھی کوکنگ وتھ شبانہ کے گھر میں معطر رہ رہی ہے تو سارے کام وہ کر رہی ہے، تو ہو سکتا ہو کہ کوکنگ وتھ شبانہ جب وہاں جائیں تو وہ یہ کام بھی نہ کریں اور صرف مہمانوں کی طرح بیٹھی رہیں کچھ 1 ہفتے کے لیے یا 1-2 دن کے لیے، یہ دونوں ہسبینڈ وائف جائیں. تو یہاں پہ بڑے کوشچنس ریز ہو رہے ہیں، اور یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ بھائی ابھی اتنی جلدی نہیں بنے گا پورشن. ظاہر ہے اگر پلاٹ لیا ہے تو پلاٹ تو یار 10-10 سال لگ جاتے ہیں بننے میں، کیونکہ وہ اپنی مرضی سے بنوا رہے ہیں. پھر اس میں آپ کو پتہ ہے سیمنٹ مہنگا ہے، بجری مہنگی ہے، کانکریٹ مہنگا ہے، اور جو بلاکس وغیرہ لگتے ہیں پھر اس میں پورا جو ان کا انفراسٹرکچر بنتا ہے، واش رومز ہیں اور کمرے ہیں، الیکٹرکسٹی کے جو پائپس ڈل رہے ہیں اور سیوریج کی جو ساری فٹنگز ہوں گی، ایسا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. اگر پلاٹ کو بھی بناتے ہیں تو 5 سے 10 سال لگتا ہے اگر آپ کے پاس اماؤنٹ کم ہے، اور اماؤنٹ اگر ٹھیک ٹھاک بھی ہے تو 3 سے 4 سال کم از کم لگ جاتے ہیں. اب یہ میں ان کے لیے کہہ رہی ہوں جن کے پاس پیسہ نارمل ہے، جو کہ انہوں نے خود کہا ہے کہ دعا کریں کہ وہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کو کمپلیٹ کر دے، اور جن کے پاس اماؤنٹ ہے وہ 2-2 4-4 مہینے میں بھی ریڈی ہو جاتے ہیں گھر. اب یہاں پر کہانی جو ہے وہ ہو رہی ہے چینج گریجولی. دونوں جو بہنیں ہیں وہ اپنے اپنے گھروں میں ہیں اور وہ کافی خاموش بھی ہو چکی ہیں. اب یہاں پہ لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ امبر نے جو بنایا ہے وہ جو اپنا گھر لیا ہے اس نے الگ، اور گڑیا نے بحریہ ٹاؤن میں بھی ایک دفعہ بڑی اچھی ویڈیو دکھائی تھی جس میں وہ گھر لینے گئے تھے، اس کے بعد وہ ہو گئی تھی سائلنٹ. تو ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے گھر نہ لیا ہو. گڑیا نے یا تو فلیٹ لیا ہوگا یا کوئی اپنا پلاٹ لیا ہوگا بحریہ ٹاؤن میں، لیا ضرور ہے کیونکہ وہ گئے وہیں پہ تھے اور ابھی بھی وہ گھومنے وہاں پہ جاتے ہیں. اور امبر نے اپنا بزنس شروع کر دیا یا پھر نیا گھر لے لیا، اس میں بزنس کریا رہے واٹ ایور. اب یہ جو پراپرٹیز ہیں نا ان کی، یہ تو بھائی سمپلی انہوں نے اپنے یوٹیوب کے ارننگ سے کی ہے نا. اور اب آتی ہیں دونوں بہنیں، دونوں بھائی تو ہو گئے، دونوں بہنیں آتی ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی اماں نے چھوڑ دیا ہے، یہ جو جس گھر میں یہ رہ رہی ہیں نا یہ ان کی بیٹیاں ہی آئیں گی، اور جتنے عرصے وہ رہنا چاہیں اب آرام سے رہیں گی اپنے اماں ابا کے گھر میں. اب ہوا کیا، اب یہ جو جھگڑے فساد ہوتے تھے نا اور لوگ کہتے تھے کہ بھائی بھابھی سے کام کروایا جا رہا ہے یا ظلم کیا جا رہا ہے، ایسا نہیں ہوگا. اب امبر اور گڑیا آئیں گی تو اپنے اماں ابا کے پاس رہیں گی وہ، اور جو بھی کام ہوگا ان کا یا تو ان کی اماں کر دیں گی اور ابا کریں گے، یا پھر ظاہر ہے اماں ابا کو کام کرتے دیکھ کے گڑیا اور امبر جو ہیں وہ نہیں بیٹھیں گی، وہ خود کام کریں گی. ابھی گڑیا کے بچے بڑے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ سالوں میں وہ بالکل جوان ہو جائیں گے.
अंबर के बच्चे हैं और गुड़िया की जो ज़ैनब है ये छोटी हैं, तो इनको वो टाइम मिल जाएगा कि ये जब अम्मा के पास आएंगी अपनी नानी के पास तो ज़ाहिर है आराम से रहेंगी, और आराम से तो ये पहले भी रहती थी, लेकिन कॉन्स्पिरेसीज़ नहीं होंगी और जिस तरीके से इनके घर में फड्डे होते थे वो नहीं होंगे। मगर एक सवाल ये भी है कि जो है बेटे कैसे एग्री होगा ये सोच के कि हाँ अम्मा आप हमसे अलग रह लीजिएगा और हमें आप पोर्शंस बना दें, हम वहाँ पे रह लेंगे। क्या बेटों को ख्याल नहीं आया कि जिस माँ ने, ठीक है हमारे लिए तो वो जो भी हैं लेकिन अपनी औलाद के लिए तो वो माँ बाप ही है ना, उन्होंने भी सोचा कि सॉरी कि भाई मेरी जो माँ है इसने इतनी मेहनत की है और यूट्यूब पे आकर कोई आसानी से उन्होंने इनकम नहीं कमा ली, यूट्यूब पे बड़ी ही उन्होंने पापड़ बेले हैं, बातें सुनी हैं, बातें सुनाई हैं, है ना, कोर्ट भी गई हैं, ये दिखाया जो गया है, खुद ही केस करती थी, खैर वो तो लोगों पर ये लेकिन उसके बाद औलाद को ये ख्याल क्यों नहीं आया एक दफ़ा भी कि आप हमारे लिए पोर्शंस बनाएंगी तो आप ख़ुद कहाँ जाएंगी। तो हो सकता हो ये तमाम सिनेरियो बेटों और बेटियों में कुछ नाराज़गी या माँ में और बेटों में थोड़ी सी नाराज़गी या खामोश नाराज़गी का ऐलान हो रहा है। गला मेरा ख़राब है तो आवाज़ थोड़ी सी आपको बदली हुई नज़र आ रही है, उसके लिए आई रियली एक्सक्यूज़। और फिर बेटियों ने अभी तक ऐसी कोई अनाउंसमेंट में खुशी जाहिर नहीं की, ना ही उन्होंने कोई जिक्र किया है इसका। तो आगे देखते हैं कि मे भी पॉसिबल गुड़िया हैं या अंबर हैं वो जो हैं कोई ना कोई जिक्र करें इस पोर्शन के बारे में जो उनकी अम्मा ने डिसाइड किया है, या मे भी पॉसिबल वो इस चीज़ पे खुश ना हो। अब कहना ये है कि भाई अगर पोर्शन ही देने थे अलग तो ज़रूरी थोड़ी था कि मुंतहा को लाते, पोर्शन देना था तो आप किसी भी लड़की से कर देते तहसीन की शादी। एनीवे फ्रेंड, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो हिट द बेल आइकॉन। आई विल साइन इन नेक्स्ट व्लॉग, टिल देन अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।